अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व साथ, मैं हूं अली मुमताज़। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो लॉग में अहम मालूमात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और जिन टॉपिक्स को हम आज के इस वीडियो लॉग में डिस्कस करेंगे उनमें सबसे पहले हम बात करेंगे मुज़ाकरात की, फिर उसके बाद हम बात करेंगे जो डिगी की बात मंजर आम पर आई है और उस पर हर तरफ अब बात हो रही है कि इसमें असल हकीकत क्या है, उस पर बात की जाएगी। इमरान खान साहब ने आज अनाउंस किया है कि लॉन्ग मार्च का ऐलान जुमेरात या जुमे को वो करेंगे, तारीख बताएंगे जुमेरात या जुमे को कि ये लॉन्ग मार्च कब होगा और इस लॉन्ग मार्च में हिकमत अमली क्या होगी, ये मैं आपको आज के इस वीडियो लॉग में बताऊंगा। आगे बढ़ते हुए हम बात करेंगे आज़म स्वाति साहब की, जिन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की इमरान खान साहब के साथ और सारी तफसील से उन्होंने आगाह किया कि असल मामलात क्या हैं। एंड टुवर्ड्स दी एंड हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के तोशाखाना रेफरेंस के फ़ैसले को लेकर, और अभी तक उसकी जो सर्टिफाइड कॉपी है या जिसको आप अटेस्टेड कॉपी कह सकते हैं, ट्रू कॉपी कह सकते हैं, वो अब तक जारी नहीं हो पाई है और उसके पीछे वजूहात क्या हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जी मुज़ाकरात की। मुज़ाकरात के बारे में इतलात आ रही हैं कि मुज़ाकरात PTI और PMLN के माबैन हो रहे हैं। ये बैकडोर मुज़ाकरात हैं और इन मुज़ाकरात में कोशिश यही की जा रही है कि दोनों पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान, बल्कि PDM कहना चाहिए कि PDM और PTI के माबैन कोई एक समझौता हो जाए और जो इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च का अनाउंस करने वाले हैं वो ना करें। लेकिन इस पे अभी डेडलॉक बरकरार है। मुज़ाकरात को लेकर इमरान खान साहब ने ख़ुद भी कहा है कि उसमें से कुछ सच रिज़ल्ट आता हुआ नज़र नहीं आ रहा है और इन मुज़ाकरात में रिज़ल्ट अब तक इसलिए नहीं कोई आया या आने वाले दिनों में भी इससे कोई रिज़ल्ट नहीं आएगा बिकॉज़ PDM ये कहती है कि जी अगले साल अगस्त तक हुकूमत कायम रहेगी और उसके बाद इंतखाबात होंगे, यानी कि हुकूमत अपनी मुद्दत मुकम्मल करेगी। इमरान खान साहब का ये कहना है कि इलेक्शंस उससे पहले हों। अब इलेक्शंस उससे पहले कब हो सकते हैं? अगर आप ये देख लीजिए कि इमरान खान साहब कहते हैं कि जुमेरात या जुमे को वो लॉन्ग मार्च का अनाउंस करेंगे कि किस तारीख को होगा, तो वो फिर नवंबर में जाकर होगा। नवंबर में होगा तो नवंबर में अगर इलेक्शंस अनाउंस कर दिए जाते हैं तो फिर दिसंबर, जनवरी और फरवरी, तो ये वही बात है कि मार्च में जाकर इंतखाबात होंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस पर कोई एतराज़ नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि मार्च या अप्रैल में इंतखाबात हो जाएं तो वो उस पर रज़ामंद हैं। लेकिन PDM इस पर इसलिए नहीं मान रही है क्योंकि PDM का अभी फोकस नवाज़ शरीफ साहब की वापसी पर है या नवाज़ शरीफ साहब की नाअहली को ख़त्म करने पर है। और साथ ही साथ PDM को जो सबसे बड़ी थ्रेट है वो क्या है, और वो थ्रेट ये है कि इमरान खान साहब की मकबूलियत के, जिसमें अभी जब 16 तारीख को बाई इलेक्शंस हुए कौमी असम्बली की और सूबाई असम्बली की नशस्तों पर, तो रिज़ल्ट सबके सामने हैं। उससे पहले 17 जुलाई को जब बाई इलेक्शंस हुए तो वो रिज़ल्ट भी सबके सामने हैं और उस रिज़ल्ट में जो नताइज सामने आए हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ये अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा, कि 2/3 अक्सरियत मिली है। और इस 2/3 अक्सरियत से PDM खौफज़दा है कि अगर इंतखाबात का ऐलान कर दिया जाता है और फरवरी मार्च तक जाकर के इंतखाबात या अप्रैल तक इंतखाबात हो जाते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 2/3 अक्सरियत, कम अज़ कम 2/3 अक्सरियत मिलेगी, बल्कि इससे ज़्यादा भी मिल सकती है। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं जी डिगी की बात पर। ये एजाज़ुल हक साहब का बयान है। एजाज़ुल हक साहब के बयान को आप रद्द नहीं कर सकते और एजाज़ुल हक साहब के पास इनसाइड इन्फॉर्मेशन होती है। तो उनका ये कहना है कि शहबाज शरीफ साहब, मलिक अहमद खान साहब, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि उनके इस्टेब्लिशमेंट से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और यही वजह है कि जब भी कोई ऐसा मामला होता है इस्टेब्लिशमेंट को लेकर तो मलिक अहमद खान साहब की तरफ से ख़ास तौर पे प्रेस कॉन्फ्रेंस शर्तिया होती है, वो आकर बैठ जाते हैं और वजाहतें मलिक अहमद खान साहब की तरफ से दी जा रही होती हैं। ये तक कहा जा रहा है कि मलिक अहमद खान साहब की ही वजह से PDM या PMLN हुकूमत में दोबारा वापस आए हैं। और अगर आपको याद हो कि जब अभी शहबाज शरीफ साहब, इसहाक डार साहब वहाँ पे बरतानिया में थे, लंदन में ही थे, और अभी इसहाक डार साहब वापस नहीं आए थे, तो तब भी वहाँ पर मलिक अहमद खान साहब मौजूद थे। मलिक अहमद खान साहब बहुत इंपॉर्टेंट आदमी हैं। तो ये कहा गया है एजाज़ुल हक साहब की तरफ से कि शहबाज शरीफ साहब मलिक अहमद खान साहब की गाड़ी की डिग्गी में छुप कर जाते रहे हैं NRO के लिए, मुज़ाकरात के लिए इस्टेब्लिशमेंट से। और इस ख़बर की तरदीद आई है, और तरदीद तो आनी है PDM की तरफ से, बिलखुसूस PMLN की तरफ से, लेकिन इसमें किसी हद तक हकीकत भी है क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब का एक हमेशा से स्टांस मुख्तलिफ रहा है, जबकि शहबाज शरीफ साहब हमेशा से मुज़ाकरात करते रहे, यानी कि वो इसी वजह से काबिल कबूल भी रहे हैं। आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं जी लॉन्ग मार्च की। लॉन्ग मार्च का इमरान खान साहब ने कहा है कि जुमेरात या जुमे को वो ऐलान करेंगे। हिकमत अमली क्या होगी,
شہباز شریف صاحب نے تو کہا ہے کہ جی اسلام آباد میں ہم گھسنے نہیں دیں گے، بلکہ شہباز شریف صاحب نے کہہ دیا ہے کہ جو سرٹیفائڈ جھوٹے ہیں، سرٹیفائڈ چور ہیں، توشہ خانہ ریفرنس کے فیصلے کو لے کر میں یہاں پر ذرا ایک بات واضح کر دوں کہ پی ایم ایل این کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ پی ایم ایل این کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ وقت سے پہلے مٹھائیاں تقسیم کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ صرف پی ایم ایل این کی ٹاپ لیڈرشپ کا ہی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ اکراس دا بورڈ ساری پی ایم ایل این کا یہ مسئلہ ہے، بلکہ جو لوگ پی ایم ایل این میں جا کر بعد میں شامل ہو جاتے ہیں وہ بھی اسی ڈگر پہ ہوتے ہیں. جیسے کہ عظمیٰ کاردار صاحبہ پہلے پی ٹی آئی میں تھیں اور یہاں پر جس تھالی میں کھاتی رہی ہیں اسی میں انہوں نے چھید کیا اور بڑی آگے پیچھے بھاگتی دوڑتی رہتی تھی، اور بڑی ان کی کوشش ہوتی تھی کہ پریس کانفرنس میں کسی طرح میرا چہرہ آ جائے، اور لوگوں کو دھکم پیل کر کے وہ آگے آتی تھی کہ میں کسی طرح ویڈیو میں بس آ جاؤں پریس کانفرنس کی کہ میں وہاں پر موجود ہوں. وہ بھی جب سے پی ایم ایل این میں گئی ہیں تو انہوں نے بھی مٹھائیاں تقسیم کرنا شروع کر دی ہیں. اس سے پہلے بھی یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی فیصلہ آتا ہے پی ایم ایل این کی طرف سے مٹھائیاں تقسیم ہوتی ہیں، بعد میں جب اس فیصلے کو اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے، اس کی ٹرانسلیشن ہوتی ہے، اردو میں تشریح کی جاتی ہے، پتہ ہی چلتا ہے کہ فیصلہ تمہارے خلاف ہے. انگریزی زبان میں ذرا معاملات تھوڑے سے گڑبڑ ہیں، اور اس معاملے میں بھی جو توشہ خانہ کا ریفرنس ہے اس پر جی چینلز کو بھی میں کہوں گا کہ جی خبریں چلنا شروع کر دی ہیں. عمران خان صاحب تاحیات نااہل ہو گئے، عمران خان صاحب 5 سال کے لیے نااہل ہو گئے، عمران خان صاحب دوبارہ کنٹیسٹ نہیں کر سکیں گے. یہ خبریں چلانا شروع کر دیں، لیکن جب فیصلہ سامنے آیا تو پتہ یہ چلا کہ یہ تاحیات نااہلی نہیں ہے، اور یہ فیصلہ بھی بہت ہی بھونڈا فیصلہ ہے. کیونکہ جب یہ فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اب پاکستان تحریک انصاف جا رہی ہے تو غالباً پیر کو اس کے اوپر سماعت ہوگی، تو اس فیصلے میں بہت سے لوپ ہولز ہیں، اور سب سے بڑا لوپ ہول یہ ہے کہ جو 5ویں ممبر ہیں الیکشن کمیشن کے ان کے دستخط بھی نہیں ہوئے ہیں، اور اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ ان پر پریشر ڈالا جا رہا ہے، ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے کہ جس کی وجہ سے اب تک یہ دستخط نہیں ہو پائے ہیں. تو لانگ مارچ کو لے کر جو خان صاحب اعلان کی بات کر رہے ہیں اس میں حکمت عملی یہی ہوگی کہ اسلام آباد میں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. کل آپ دیکھیے کہ فیض آباد میں صرف فیض آباد کی حد تک ہی پی ٹی آئی کے سپورٹرز اور ان کے ورکرز موجود تھے کہ وہاں پر اسلام آباد پولیس کی طرف سے ایکسپائرڈ شیل برسانا شروع کر دیے گئے اور شیلز کی بارش کر دی. انہوں نے ایک دفعہ پھر انہوں نے کوئی خیال نہیں کیا کہ بچے ہیں، بڑے ہیں، بوڑھے ہیں، خواتین ہیں، جیسے کہ انہوں نے 25 مئی کو کیا تھا. اور 25 مئی کی رات کو خاص طور پہ پوری رات اسلام آباد میں اسلام آباد پولیس اسی طرح سے ایکسپائرڈ شیل برساتی رہی. تو خان صاحب کا جو لانگ مارچ ہے اس کی حکمت عملی جو طے پائی ہے وہ یہ ہے کہ مختلف شہروں میں احتجاج ہوگا، اسلام آباد کو چاروں طرف سے بند کر دیا جائے گا، اسلام آباد داخل ہونے کی کوشش نہیں کی جائے گی. ادھر سے ساؤتھ پنجاب میں جو موٹر وے ہے اس کو بند کر دیا جائے گا، جو روٹ ہے. پھر اسی طرح سے بلوچستان سے جو کنیکٹنگ روٹ ہے اس کو بھی بند کر دیا جائے گا. کے پی کے کی طرف سے بھی جو روٹ ہے اس کو بھی بند کر دیا جائے گا. اور یہ وہ حکمت عملی ہے جو خان صاحب کی طرف سے اور ان کی پارٹی کی طرف سے ترتیب دی گئی ہے، اور اسی پر یہ لانگ مارچ ہونا ہے، احتجاج ہونا ہے. اور یہ احتجاج ایک فائنل کال ہے، جیسا کہ خان صاحب پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ یہ فائنل کال ہوگی. اور خان صاحب نے آج یہ بھی کہہ دیا کہ کچھ بات چونکہ اب الیکشنز ہوتے ہوئے یا اس طرف معاملہ جاتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے، تو یہی وجہ تھی کہ خان صاحب کی طرف سے اس کو ملتوی کیا گیا تھا اعلان کو، اور اب انہوں نے کہا ہے کہ جمعرات یا جمعے کو وہ اعلان کر دیں گے. لیکن یہاں پر ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ ہو سکتا ہے کہ حکمت عملی کے تحت کہ کہیں پر کوئی بات چل پڑے، کیونکہ خان صاحب کا یہ کہتے ہی کہ جمعرات یا جمعے کو وہ اعلان کریں گے. بہت سے حلقوں میں تھرتھلی مچ گئی ہے، گھبراہٹ شروع ہو گئی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ ان کو قائل کیا جائے اور یہ اعلان کچھ مزید مؤخر بھی ہو جائے. آگے بڑھتے ہوئے جی ہم بات کرتے ہیں اب اعظم سواتی صاحب کی. اعظم سواتی صاحب نے پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں اعظم سواتی صاحب نے بتایا کہ کس طرح سے ان کی پوتیوں کے سامنے ان پر تشدد کیا گیا ہے اور وہ ٹراما میں ہیں. اور یقیناً اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ جب بچوں کے سامنے اس طریقے کا کوئی کام ہوتا ہے تو اس کا ایک ٹراما ہوتا ہے، اس کا ایک ذہن پر اثر ہوتا ہے اور وہ زندگی بھر نہیں نکلتا ہے. اور اس پر انہوں نے سو موٹو نوٹس لینے کا چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب سے کہا گیا ہے. اینڈ آئی بلیو کہ اس سلسلے کو یہاں پہ رکنا ہوگا، کیونکہ اسلام آباد پولیس بہت گندی ہو چکی ہے، بہت میلی ہو چکی ہے، بہت ان پر الزامات اب لگ چکے ہیں. اور ان کے اب میں سمجھتا ہوں کہ ان کے کردار پہ اب جتنا کیچڑ ہے، جتنی کالک ملی جا چکی ہے، یہ وہ جتنی مرضی کوشش کر لیں اس کو دھونے کی، اس کو اتارنے کی، وہ اس میں کامیاب نہیں ہوں گے. کیونکہ پہلے شہباز گل کا معاملہ، پھر اب یہ اعظم سواتی صاحب کا معاملہ جس میں 75 برس کی عمر کے آدمی کے ساتھ یہ سارا سلوک کیا گیا ہے. اور پھر ایک اور یہاں پر ایک اور ایڈ کر لیتے ہیں کہ کل الیکشن کمیشن آف پاکستان کے باہر جس طرح سے پی ٹی آئی کے ایم این اے جو اب خیر استعفیٰ دے چکے ہیں، صالح محمد خان صاحب، ان کی طرف سے کچھ بھی نہیں کیا جا رہا تھا، وہاں پر موجود تھے اور خاص طور پہ ان کو ڈھونڈ کے تلاش کر کے ان کو پکڑا گیا. اور پھر اس کے بعد ان کی جو تصویر شائع ہوئی ہے جس پر اسلام آباد کے پولیس چیف نے، آئی جی اسلام آباد نے
इंक्वायरी का ऐलान तो कर दिया है, पर क्या फ़ायदा इंक्वायरी का, और ये सारी आंखों में धूल झोंकने वाली बात है, और उनको बहुत अच्छी तरह से पता है, सारी ड्रामेबाजी है कि सब किस लिए किया है, क्योंकि उनके कहने पर ये सब किया गया है। ये तकरीबन कोई 25-26 किलोमीटर की हदूद के वो आईजी हैं, और उनको वहाँ पे 25-26 किलोमीटर की हदूद का नहीं पता होगा कि उनके मुतलका नीचे एसपी, एसएसपी, एसएचओ, डीएसपी ये सब क्या कर रहे हैं, उनको सब बड़ी अच्छी तरह से मालूम है। तो इसके अंदर कोई दूसरी राय नहीं है कि इस मामले की उनको पहले से बखूबी खबर थी, इतला थी, और इस पर उनका ये कहना कि जी हम इंक्वायरी करेंगे, ये सिर्फ एक ड्रामेबाजी है और कुछ नहीं है। इसके साथ ही जी मुझे अली मुमताज़ को इस वीडियो लॉग से दीजिए इजाज़त, और जाते जाते एक दफ़ा फिर कहूँगा कि मेरे हिसाब के मुताबिक, मैं पहले भी कई मरतबा कह चुका हूँ, कल इस्लामाबाद में नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के मौका पर एनडीयू में, नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने कहा कि वो 5 हफ्तों में रिटायर हो रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब के मुताबिक वो रिटायर नहीं होंगे और उनको एक्सटेंशन दे दी जाएगी। मुझे अली मुमताज़ को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।